अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहिमी सुम्मा रिदा अन अबी बकर व अन उमर व अन अली व अन उस्मान ज़िल करमी मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। क़ाल मुहम्मद इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मन जअला उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अर्दाहु बैनहु व बैनल्लाहि फ़क़द इस्तवसक औ कमा क़ाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हज़रत मोहम्मद इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस शख्स ने सैयदना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दोस्त बनाया, अल्लाह और उनके माबेन मामले पर राज़ी रहा, उसने बड़ी पुख्ता बात इख्तियार की, उसने बड़ी पायदारी वाली बात इख्तियार की। इस कौल के जो रावी जो कायल हैं मोहम्मद इब्न अली, ये मोहम्मद इब्न अली कौन है? यानी मोहम्मद इब्न अली ये इमाम हुसैन के पोते हैं। इमाम मोहम्मद अल बाकिर जिन्हें कहा जाता है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो इमाम जाफ़र अल सादिक के वालिद हैं और इमाम ज़ैनुल आबिदीन के जो है साहबजादे हैं, वो बयान करते हैं कि जिसने हज़रत सैयदना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दोस्त बनाया, व अर्दाहु बैनहु व बैनल्लाहि, और अल्लाह ताला के दरमियान जो मामला था और सैयदना उमर बिन ख़त्ताब का जो मामला था उनके दरमियान वो राज़ी रहा, फ़क़द इस्तवसका, तो उसने बहुत ही पायदारी वाला मामला इख्तियार किया। तो ये अहले बैत किराम में से जो 12 इम्मा मुसल्लम शुदा हैं, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इमाम मोहम्मद अल बाकिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये 5वें इमाम हैं जो बयान कर रहे हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साहबजादे हैं और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पोते हैं। फरमाते हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जिस बंदे ने दोस्त बनाया और अल्लाह और उसके मामले के दरमियान राज़ी रहा, तो उसने बड़ी पुख्ता बात की, उसने निहायत ही खूबसूरत बात की। पहला कौल इमाम मोहम्मद अल बाकिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो इमाम जाफ़र सादिक के जो है वालिद हैं और इमाम जाफ़र सादिक उनके साहबजादे हैं, जिन्होंने बराह रास्त जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबे रसूल से बराह रास्त सिमा हासिल किया। पहली रिवायत उनसे मैंने आपके सामने बयान की, दूसरी रिवायत सुनते चले। कसीर बिन अबू इस्माइल बयान करते हैं, मैं आपके सामने अरबी मतन भी पेश कर देता हूँ। वो फरमाते हैं साल तू अन अबी बकरिन व उमर, मैंने हज़रत इमाम मोहम्मद अल बाकिर से हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में सवाल किया। फ़काला, तो इमाम साहब ने फरमाया बुग़्दु अबी बकरिन व उमर निफ़ाक़ुन, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बुग़्ज़ रखना उनसे कि निफ़ाक़ की अलामत है। व बुग़्दुल अंसार निफ़ाक़ुन, और अंसार से नफरत रखना, अंसार से बुग़्ज़ रखना, ये भी निफ़ाक़ की अलामत है। या कसीर मन शक्का फ़ीहिमा फ़क़द शक्का फ़ी सुन्ना, इतनी बड़ी बात इमाम मोहम्मद अल बाकिर फरमा रहे या कसीर मन शक्का फ़ीहिमा, जिस शख्स ने इन दोनों की फजीलत में शक किया, जो तरद्दुद में रहा इन दोनों की फजीलत में, फ़क़द शक्का फ़ी सुन्ना, तो लिहाजा उसने सुन्नत में शक किया। तवल्लाहुमा फमा असाबका फ़ी उनुकी, तो उन दोनों से जो है वो दोस्ती रख, तो उन दोनों से मोहब्बत रख, इस मामले में अगर तुझे कोई नुकसान पहुंचता है तो वो मेरी गर्दन पर होगा। इमाम मोहम्मद अल बाकिर इतनी बड़ी बात कर रहे हैं, वो फरमा रहे हैं तू हज़रत अबू बकर सिद्दीक हज़रत उमर फारूक से मोहब्बत रख, जब तू इनसे मोहब्बत रखेगा, इनसे मोहब्बत रखने की वजह से अगर तुझे कुछ नुकसान पहुंचता है तो तेरा नुकसान मेरी गर्दन पर है। ये दोनों अहादीस, ये दोनों कौल इमाम दारिक़ुतनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपनी किताब सनाउल कुराबती अल सहाबा, इसके अंदर बयान करते हैं। रकमुल हदीस, पिछली नंबर जो मैंने आपके सामने हदीस बयान की उसका रकमुल हदीस 43, और अभी जो मैंने आपके सामने बयान की उसका रकमुल हदीस 45, 43 और 45 नंबर। दो अकवाल हो गए इमाम मोहम्मद अल बाकिर के। तीसरा कौल इमाम मोहम्मद अल बाकिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में सुने। हद्दसना इस्माइल बिन मोहम्मद अस-सफ़ार काला कालना साद बिन नसर कालना उमर बिन शुएब कालना कसीरुन नवा काला साल तो अबा जाफर मोहम्मद बिन अबली। फरमाते हैं मैंने, हजरत कसीर फरमाते हैं मैंने हजरत इमाम मोहम्मद अल बाकिर, अबू जाफर इमाम मोहम्मद अल बाकिर
سے سوال کیا ان ابی بکر و عمر، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر کے بارے میں ان سے حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق سوال کیا۔ فتولاہما ابو جعفر، تو انہوں نے محبت کا اظہار کیا۔ ابو جعفر یعنی امام محمد الباقر، یہ ابو جعفر ان کی کنیت ہے، تو فرماتے ہیں فتولاہما ابو جعفر، تو انہوں نے محبت کا اظہار کیا۔ قلت، میں نے کہا انہم یزعمون ان ھذا منکم تقیۃ، میں نے کہا لوگ گمان کرتے ہیں کہ یہ آپ کا تقیہ ہے، آپ جو ہیں وہ ڈر کے مارے ان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ فقالا، تو امام محمد الباقر نے فرمایا انما یخاف الا حیان ولا یخاف الا موات، آپ نے فرمایا خوف تو وہ زندہ آدمیوں سے ہوتا ہے، ولا یخاف الا موات، جو اس دنیا سے چلے گئے ان سے تقیہ کیا کرنا۔ فعل اللہ بہشام بن عبد الملک کذا و کذا، اللہ تعالیٰ ہشام بن عبد الملک کا ستیہ ناش کرے، کیونکہ اس نے جو ہے یہ تقیہ والی بات ان لوگوں میں سب سے زیادہ معروف و مشہور اس نے کر رکھی تھی۔ تو امام محمد الباقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان، اس سے پتہ کیا چلتا ہے؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ ببانگ دہل ڈنکے کی چوٹ پہ سیدنا شیخین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی فضیلت کے قائل تھے، اور اگر لوگ آپ کو کہتے کہ یہ آپ تقیہ کر رہے ہیں، آپ جو ہیں ان سے ڈر کے مارے ان کے فضیلت کے قائل ہیں، تو امام محمد الباقر ڈنکے کی چوٹ پہ اعلان کرتے تھے کہ جو اس دنیا سے چلے گئے ان سے کس چیز کا ڈرنا، ڈر تو وہ زندہ آدمیوں سے ہوتا ہے، ڈر جو ہے ان لوگوں سے ہوتا ہے جو بھی حیات ہیں، ان سے جو ہے وہ نقصان کا تکلیف کا خوف ہوتا ہے، جو اس دنیا سے چلے گئے ان سے تکلیف کا، ان سے نقصان کا کیا خوف۔ تو پھر ان کے قول کا مطلب یہ تھا کہ میں جو تمہارے سامنے فضیلت شیخین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی بیان کر رہا ہوں، وہ کسی تقیہ کی محتاج نہیں، وہ کسی تقیہ کی نسبت نہیں، وہ کسی تقیہ کی باعث نہیں، میرے دل میں ان سے محبت ہے اور میں اس محبت کو اپنی زبان سے اقرار کر رہا ہوں۔ 3 قول ہو گئے۔ رقم الحدیث 46، ان حکیم بن جبیر، حضرت حکیم بن جبیر سے روایت ہے، قال، فرماتے ہیں سالتو ابا جعفر ان من ینتقص ابا بکر و عمر، میں نے امام ابو جعفر یعنی امام محمد الباقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا اس شخص کے بارے میں جو حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کو برا بھلا کہتا ہے، ان میں نقص تلاش کرتا ہے۔ انتقص ینتقص باب افتعال سے اس کا مطلب ہوتا ہے نقص تلاش کرنا، ان کو نقص ڈھونڈنا یا پھر ان کی عیب جوئی کرنا۔ تو حضرت حکیم بن جبیر فرماتے ہیں سالتو ابا جعفر ان من ینتقص ابا بکر و عمر، میں نے حضرت محمد الباقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا اس شخص کے بارے میں جو حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیب جوئی کرتا ہے۔ فقال، تو آپ نے فرمایا اولئک المراق، یہ لوگ گمراہ اور بددین ہیں، یہ لوگ جو ہیں وہ سیدھے راستے سے صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ امام محمد الباقر 5ویں امام، جو ائمہ اثنا عشرہ میں سے 5ویں امام ہیں، امام حسین کے پوتے ہیں، امام زین العابدین کے صاحبزادے ہیں، اور امام محمد الباقر امام جعفر الصادق کے والد ہیں۔ تو یہ معتبر قول امام محمد الباقر کا بیان کر رہے ہیں۔ یہ 4 اقوال میں نے آپ کے سامنے بیان کیے جن سے امام محمد الباقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیخین کریمین بالخصوص سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کے قائل ہیں۔ پہلی روایت تو ببانگ دہل ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر رہی ہے کہ جو شخص حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ کا دوست بناتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اور ان کے درمیان جو معاملہ ہے، جو بھی اخروی معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے درمیان وہ راضی رہتا ہے، اس نے بڑی پختہ بات، اس نے پائیداری والی بات کو اختیار کیا۔ ان 11 اماموں کے آستہ آستہ میں آپ کے سامنے ان 12 میں سے 11 اماموں کے اقوال پیش کروں گا، اور اقوال آپ کے سامنے ایسے صحیح سند کے ساتھ پیش کروں گا جو ثابت ہیں۔ امام محمد الباقر کے آپ فرمان دیکھ لیں کہ امام محمد الباقر کتنی محبت اور کتنے خلوص کا اظہار کر رہے ہیں شیخین کریمین حضرت عمر فاروق اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی طور پر شیخین کریمین اور اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہم ان سب کی محبت کا ہم سب کو ہمارے دلوں میں ان سب کی محبت اجاگر فرمائے اور ہمیں ان کی محبت پر مزید مستحکم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔